बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। और लोगों के बहुत सवाल आते हैं रमज़ान के बारे में, तो सवाल मेरा कुछ आपसे यूं है, टू फोल्ड क्वेश्चन है। वो ये है कि एक तो ये फरमाइए कि रमज़ान में आसानी से कसीर फ़वाइद हासिल कैसे कर सकते हैं, यानी रमज़ान की रोज़ाना की इबादत ऐसी हों जो आसान भी हों और जिनके फ़वाइद भी बहुत हों। एक तो ये सवाल है। दूसरा सवाल ये है कि एतिकाफ़ की तफसील पूछी है किसी ने। उन्होंने ये पूछा है कि घर में या किसी दूसरे शहर की मस्जिद में मर्द और औरतें कैसे आपके साथ एतिकाफ़ में शामिल हो सकते हैं। तो ये दो सवाल हैं। हमें आसान रमज़ान बता दें कैसे गुजारें। माशाअल्लाह, बहुत अच्छे सवाल थे दोनों। जहाँ तक पहले सवाल का ताल्लुक़ है कि रमज़ान के फ़वाइद जो है वो कसीर अंदाज में हम हासिल करें और आसानी से हासिल करें। बेशक ये है कि रमज़ान में बड़ी इबादत नवाफिल की तफसीलात आप सुनते ही होंगे, लेकिन सबसे आसान जो एक ज़ाब्ता जो बार बार मैं बताता हूँ, तो बस उसको अगर फोकस करके पूरा कर लें तो यूँ समझे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मंशा पूरा हो गया, जो आपने हिदायत फरमाई। क्योंकि आखिर शाबान में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो खुतबा दिया, हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला ने पूरा तफसीर वो खुतबा जी ज़िक्र किया। और जो वो फ़ज़ाइल आमाल में मेरे दादा पीर कुतुबुल अक़ताब बरकतुल असर हज़रत मौलाना शेखुल हदीस मौलाना मोहम्मद ज़करिया कांदलवी मुहाजिर मदनी क़ुद्दस सिर्रुहु ने वो नक़ल किया, उसकी डिटेल नक़ल की है। उसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात ख़ास तौर पे फरमाई कि बकसरत उसमें सिर्फ 4 काम करने, बकसरत 4 काम आपने उसमें करने हैं। वो 4 काम क्या है? फरमाया कि 2 काम तो ऐसे जिससे तुम अल्लाह को राज़ी करोगे, अल्लाह उसे आपसे राज़ी हो जाएगा, और अल्लाह राज़ी हो गया तो सब बेड़ा पार हो गया। और 2 काम ऐसे हैं कि उस किए बगैर आपको चाराकार नहीं, आपको करने ही करने हैं। तो ये 4 काम करते बकसरत करो। पहला काम क्या है? कलमे तय्यबा का विर्द बकसरत करो, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। तो ये कलमा तय्यबा का विर्द बकसरत करो। लिहाजा उसका तरीक़ा यह है कि मैं ये कहा करता हूँ कि आप ये तय कर लें कि ये जो है वो 10 दिन इत्काफ़ के और ये पूरे रमज़ान के, क्योंकि 10-10 के जो है कि 3 बनते अशरे, एक 10 दिन के अशरे में 70,000 मरतबा कलमा पूरा करो, दूसरे अशरे में 70,000 पूरा करो, तीसरे अशरे में 70,000 पूरा करो। अब उसकी आप बना लें कि रोज़ाना कितना आप पढ़ें कि आपका जो है वो एक अशरे में 70,000 जो है कलमा शरीफ पूरा हो जाए। तो ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, और साथ पहले जब पढ़ेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह, साथ पढ़ेंगे मुहम्मद रसूलुल्लाह, पूरा कलमा पढ़ेंगे। उसके बाद जो फिर ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह कसरत, और कभी कभी साथ मुहम्मद रसूलुल्लाह। तो ये आप पढ़ते रहेंगे। इस तरीके से आपने ये रोज़ाना की तादाद पूरी करनी है। तो वो गया कि 70,000 10 दिन में पूरे हो जाएँ। गोया कि 3 अशरे के अंदर 70 को 3 से ज़रब दे दें तो गोया कि वो बकसरत जो नबी ने फरमाई वो बहुत जो पूरी हो जानी है। दूसरा, इस्तिग़फ़ार की फरमाया कसरत करनी है। इस्तिग़फ़ार से ज़ाहिर है कि अल्लाह तबारक व तआला सबसे ज़्यादा खुश इस्तिग़फ़ार से होता है और आपकी दीन दुनिया की सारी राहतें खोल देता है। तो इस्तिग़फ़ार के लिए सिर्फ अस्तग़फ़िरुल्लाह कहना भी काफ़ी, ये भी इस्तिग़फ़ार में शामिल है। तो अस्तग़फ़िरुल्लाह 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 आप पढ़ते रहें। इसको भी 70,000 का निसाब बनाएं कि आप 10 दिन में 70,000 इस्तिग़फ़ार पूरा करना है। यूँ करके आप 3 अशरों के अंदर 70,000 इस्तिग़फ़ार। तो 2 चीज़ें जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई कि बकसरत करें कि जो अल्लाह को राज़ी करने की हैं। आगे उसके बाद 2 चीज़ें फरमाई, वो है जिससे कोई चाराकार नहीं है। वो क्या है? फरमाया कि जन्नत अल्लाह से मांगे और जहन्नुम से पनाह मांगे। तो लिहाजा अब ये 2 दुआएं बता दी हैं कि जो हमें मांगनी है, कि जन्नत कौन नहीं चाहता और जहन्नम से कौन बचना नहीं चाहता। इसलिए नबी ने फरमाया कि इससे चाराकार नहीं है। लिहाजा आप जो जन्नत की दुआ इस तरह करें, अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुकल जन्नह, अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुकल जन्नह, अल्लाहुम्मा, ये इसको आप पढ़े विर्द शुरू कर दें। अब ये विर्द जो है आप जो इसकी भी नीयत कर लें कि 70,000 पूरा करना मैंने। अब 70,000 नहीं हो पाता तो आप कम अज़ कम जो है उसको जो है वो एक अशरे के अंदर 25,000 मरतबा करें, दूसरे अशरे में 25,000 करें, तीसरे 25,000 करें। तो 25-25 3 75,000 मरतबा आपका जो है पूरे रमज़ान में अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुकल जन्नह का विर्द हो। फिर दूसरा फरमाया कि जहन्नुम से पनाह मांगे। तो जहन्नुम से पनाह मांगने के लिए यूँ कहे व औज़ु बिका मिनन नार, व औज़ु बिका मिनन नार, व औज़ु बिका मिनन नार। ये इस तरीके से आप जो 25,000 मरतबा इस दुआ को दोहराएं तो गोया कि 75,000 पूरे रमज़ान में।
تو یہ وہ 4 کام جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جو ہے ہوگا کہ پورے رمضان کی برکت آپ کو ملنی۔ ادھر جو نمازیں ہیں وہ نمازیں جو ہے وہ آپ پوری اس کی نوافل اور سنن کے ساتھ ادا کریں۔ مثلا عشاء کی مثلا 17 رکھتے ہیں تو آپ اس کی 17 رکھتے ہی پوری کریں۔ مغرب کی جو ہے وہ 9 ہیں تو 9 ہی پوری کریں، 7 ہے تو 7 ہی پوری کریں، 3 فرض 2 نفل 2 سنت اس کی 7 ہی جو آپ پوری کریں۔ تو گویا اسی عصر کی 4 سنت غیر موقع اور پھر 4 فرض، تو گویا کہ یہ پوری سنت نوافل کے ساتھ یہ نمازیں پوری کریں۔ اور رات کو تراویح میں قرآن کریم پوری پابندی کے ساتھ سنیں اور 20 تراویح پوری پڑھیں اور قرآن کریم آپ جو ہے تراویح میں سنیں، ٹھیک۔ بس اب اس کے بعد جو ہے وہ آپ یوں سمجھے کہ رمضان کے جو پورے جو تقاضے تھے یہ آسانی کے ساتھ آپ کو حاصل ہو گئے۔ اب یہ ایکسٹرا بات ہوگی کہ آپ قرآن کریم کی تلاوت کریں، رمضان میں اپنی تلاوت سے بھی یہ قرآن ختم کریں، وہ ایکسٹرا چیزیں ہیں، مزید کرنا چاہے کرنا ہے، لیکن آپ نے تراویحوں میں جب آپ نے پورا قرآن سن لیا تو آپ نے گویا کہ رمضان میں پورا قرآن سننے کا آسان راستہ اختیار کر لیا۔ تو یہ جو ہے آسان فارمولہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس کے مطابق آپ رمضان کی پوری برکات جو ہے بڑے اچھے طریقے سے آسانی کے ساتھ حاصل کر لیں گے، ایکسٹرا آپ کو بوجھ فیل نہیں ہوگا۔ لیکن اگر آپ مزید اللہ نے موقع ہمت دی، قرآن کریم ایک اپنے خود تلاوت کر کے بھی ختم کریں، پھر نوافل پڑھیں، اشراق پڑھیں، تہجد پڑھیں، تو بڑھانے کا تو اس قدر ہے کہ کوئی اس کی لمٹ نہیں ہے، لیکن میں کم سے کم جو بتا رہا ہوں کہ کم سے کم آسانی کے ساتھ جو ہے آپ کس طریقے سے پہنچ سکتے ہیں۔ وہ کاؤنٹر والی تسبیح ہاتھ میں رکھیں، انگلی پہ چڑھا لیں، اپنے آفس میں بھی بیٹھیں، وہاں بیٹھے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کرتے رہیں۔ آپ کو اندازہ ہو گیا آج کی تعداد جتنی 3000 پوری ہو گئی، اب اس کے بعد شروع کر دیں استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ تو گویا کہ وہ آفس میں بیٹھے ہیں، لوگوں سے بات کر رہے تو رک گئے، اس کے بعد پھر پڑھنا شروع کر دیا۔ آسانی سے آپ رمضان کی ایسی برکتیں حاصل کر لیں گے کہ لیلۃ القدر میں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے لیے قدر و منزلت کے فیصلے کر دیں گے۔ یہ ایک آسان طریقہ۔ اب رہا اعتکاف کے حوالے سے سوال کہ جو دنیا کے دوسرے ملکوں میں یا شہروں میں لوگ رہتے ہیں وہ میرے ساتھ اعتکاف کے معمولات میں کیسے جوائن کریں گے؟ میرے ان کے لیے اعتکاف کے جو معمولات لائیو آ رہے ہوں گے جی ٹی وی پر۔ اب آپ کے ملکوں کے اعتبار سے اب کیسے ہوگا، آپ اپنے ملکوں کی ٹائمنگ کے اعتبار سے نمازوں کو سیٹ کریں گے، تو اسی حساب سے آپ جو شروع کریں۔ جیسے ہمارے ہاں مغرب کی نماز سے ہم بسم اللہ کریں گے اعتکاف کی، تو جب آپ کے ہاں مغرب کی نماز آئے گی پہلے روزے کی تو آپ اس مغرب سے وہی معمولات کریں۔ پھر عشاء آئے گی ہماری، آپ اسی اعتبار سے اپنی جو آپ کی عشائی اس کے اعتبار سے آپ کریں گے۔ تو جیسے جو ہے تو اس طریقے سے آپ وہ اس معمولات کو کرتے رہیں گے جس طریقے سے ہم یہاں پر کریں گے۔ تو آپ اپنے اوقات کے اعتبار سے نمازوں کے میں متعین کر لیں گے کہ کس نماز کے بعد ہم نے کون سے معمولات کرنے ہیں، وہ سارے لائیو آتے رہیں گے۔ ابھی ہم نے مغرب پڑھی اب یہ معمول ہے، عشاء پڑھی اب یہ معمول ہے۔ اب آپ کے ہاں جب وہ 21 کی رات کی مغرب ہوگی آپ اس کے اندر وہ معمولات کریں گے، جب آپ کے ہاں عشاء ہوگی 21 کی رات کی آپ وہ معمولات کریں گے۔ اسی طریقے سے یہ سارا جو آخر جو ہے عشرت کے چلتا رہے گا۔ اس طریقے سے آپ میرے ساتھ جوائن کریں گے۔ اب جو ہے وہ گھروں میں بیٹھے ہیں یا مسجد میں ہیں، خواتین اپنے گھروں میں ہوگی اور مرد مسجد میں ہیں، ٹھیک نہیں تو اگر مسجد میں نہیں بیٹھنا چاہتے اپنے گھر میں، تو گھر میں مصنوع اعتکاف نہیں ان کا ہوگا، وہ تربیتی اعتکاف ہوگا۔ تو گھر میں بیٹھ کے وہ پھر میرے معاملات کو ٹی وی آن کر کے یا فون آن کر کے میرے معاملات کو میرے ساتھ ساتھ چلتے رہیں گے، تو انشاءاللہ ان کو منافع ملتے رہیں گے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو جو توفیق عطا فرمائے۔ تھینک یو سو ویری مچ حضرت، یہ آپ نے بڑی تفصیل سے اور آسانی سے بات بتا دی۔ تو دن کے 7000 دفعہ پڑھیں، 10 دن میں 70000 دفعہ کر لیں گے، تو 7000 اور 7000 14000 دو آپ نے جو پہلی باتیں بتائیں، بالکل صحیح بات، تو وہ کر لیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ حضرت۔